अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल अहवाल है? सब ठीक ठाक हैं। आप जैसा कि जानते हैं कि हालिया टाइम में पाक फौज, पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान के कमांडोज ने वो काम दिखाया है कि दुनिया अभी तक हैरत में है। मतलब हम खुद हैरत में हैं भाई, हमारी पूरी कौम हैरत में है कि इंडिया जैसा जो एक अपने आप को एशिया का टाइगर समझता था, वो तो गिदड़ से भी बेकार निकला, बिल्ली की तरह भागा। बहरहाल ये क़ुव्वत ईमानी और हमारे फिर जो दोस्त हैं, और हमेशा याद रखें कि आपकी नीयत, आपका ईमान और फिर आपके दोस्त, ये हमेशा काम आते हैं। खैर, ये एक लंबी कहानी है। हमें खुशी है कि हमारे फील्ड मार्शल जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब ने वो कर दिखाया जो अभी, यानी वो 71 का जो गम था वो भूल गया, खुदा की कसम। दुख होता था जब उसकी कहानी कहीं आती थी और 18 या 16 दिसंबर को सबूत डाका की बात होती थी, एक तकलीफ उठती थी हमारे अंदर। लेकिन अब हम वी फील प्राउड एंड सल्यूट टू यू सर। तो इसी हवाले से फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी ने एक बयान और मखसूस मुशायरे का एहतमाम किया है और हम उसमें शरीक हो रहे हैं, बहुत सारे दोस्त। और इसको सारा जो इंतज़ाम है वो उर्दू डिपार्टमेंट की, फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी की उर्दू डिपार्टमेंट की जो एचओडी हैं, मोहतरमा फ़रहत जमी विर्क, जो खुद बहुत अच्छी राइटर हैं, बहुत अच्छी शायरा हैं, उर्दू पंजाबी की शानदार शायरा है और दोस्तों की दोस्त हैं, बाकमाल शख्सियत हैं। तो उन्होंने ये सारा एहतमाम किया। उनके साथ मैंने थोड़ी सी कोऑर्डिनेशन की है, को मार्केटिंग के हवाले से और स्पॉन्सरशिप के हवाले से। तो इसमें नामवर शुरा शिरकत कर रहे हैं और उम्मीद है कि इसमें कुछ फौजी हाई ऑफिशियल्स भी शिरकत करेंगे। और जो फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर मोहतरमा बुशरा मिर्ज़ा, उन्होंने खसूसी दिलचस्पी ली इसमें और गो अहेड का कहा, सिग्नल भी दिया फ़रहत विर्क को कि आप करें, ये बहुत आला काम है। फिर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स को हदायत की कि इनके साथ तावन करें, जैसे सोशियोलॉजी है, जैसे हेल्थ केयर है और बाकी डिपार्टमेंट्स हैं, फाइन आर्ट्स है और स्टूडेंट अफेयर्स, बहुत सारे उनके साथ तावन कर रहे हैं। और इसमें जो सदारत है वो मेरे उस्ताद, जिनसे मैंने पढ़ा भी, और बहुत आला शख्सियत और पूरी दुनिया में एक नाम और पाकिस्तान में भी एक नाम, जनाब प्रोफेसर एहसान अकबर साहब। क्या कमाल शख्सियत है और क्या कमाल की उर्दू, पंजाबी और फ़ारसी के, कादरुल कलाम और अंग्रेज़ी के भी, 4 ज़बानों के वो माशाल्लाह कादरुल कलाम शायर भी हैं और उनको ये पढ़ाते रहे हैं तवील अरसा तक मुख्तलिफ पंजाब के मुख्तलिफ कॉलेजेस में, चकवाल, मियाँ वाली, सरगोदा, रावलपिंडी में भी उनकी सदारत है। और ये बड़ा एज़ाज़ की बात है कि उनकी सदारत में हम मुशायरा पढ़ेंगे। इसके अलावा मेरे बहुत सारे अहबाब हैं, जिनमें मेरे बहुत अच्छे दोस्त, हाल ही में उनकी किताब आई थी कुछ 2-3 साल पहले, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हैं अवैस ज़मीर, वो तशरीफ़ ला रहे हैं। इसके अलावा सईद राजा, मेरा बहुत अच्छा दोस्त, और क्या खूबसूरत कलाम कहता है, क्या छोटी बैर में तो कमाल करता है वो बंदा। और फिर उस बंदे की ख़ास बात है कि उसके अंदर इश्क रसूल और वरनात बड़ी खूबसूरत कहते हैं। इसके अलावा चूँकि सईद राजा का भी फ़ौज से तल्लुक़ है, मेजर नैय्यर शहज़ाद लाहौर से मेरा प्यारा, मेरा छोटा भाई, बहुत बाकमाल राइटर, नसर निगार भी बहुत अच्छा और शायर भी बहुत अच्छा। हाल ही में उनकी ना वो अफ़सानचे जिस तरह होते हैं, छोटा फ़िक्शन, माइक्रो फ़िक्शन की किताब आई है। ले उनकी शायरी की भी किताबें हैं और लाहौर से तशरीफ़ ला रहे हैं, बाकमाल शख्सियत है, प्यारे इंसान हैं। फिर ख़वातीन में जैसे हमारी दोस्त हैं महनाज़ बेंजमन, वो तशरीफ़ ला रही है। हाल ही में उनकी किताब आई थी, ख़ामोशी कलाम करती है। तो इसके अलावा बहुत ही बेहतरीन नज़्म को प्रोफेसर डॉक्टर महनाज़ अंजम, हाल ही में उनकी भी किताब आई है कुछ अर्सा पहले, कमाल लिखती हैं वो। एक और प्यारी शख्सियत हमारी दोस्त, बल्कि हमारी लाडली दोस्त और चहेती दोस्त, वो सुरमई सुरमई नज़में कहती है।
ڈاکٹر فخر نورین باکمال شخصیت ہیں. بہت اچھا نثر، بہت اچھی مزاح، اور پھر اس کے بعد نظمیں. ڈاکٹر جنید اظہر کو سب جانتے ہیں کہ ایک بڑا نام، اور اشارہ انٹرنیشنل کی چیئرمین. وہ خود بہت بڑے بڑے مشاعرے کراتے رہے ہر سال تقریباً، اور پریزیڈنٹ اس میں ہوتے ہیں. وہ تشریف لا رہے ہیں. اور اس میں دو جو کہہ آور شخصیات ہیں، جو کہہ نکالتے ہیں ہمارے اندر سے. اف، ایسا نکالتے ہیں کہ اس میں پہلا نام جو ہے ڈاکٹر فیصل عزیز، اور اس کے بعد ڈاکٹر فیصل عزیز کی ابھی 2-3 کتابیں آ چکی ہیں، جیسے پہلی ہاسا خاصا آئی تھی، اور اب بشیرہ تم تو واقف ہو وہ آئی. میرے بہت اچھے دوست، بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ لنگوٹیا یار شہباز چوہان میرا چھوٹا بھائی، مجھے بہت جان سے پیارا ہے. میرا وہ بےحد پیار کرتا ہے مجھ سے، احترام بھی کرتا ہے، اور ہماری دوستی بھی ہے. اور بہت پیارے شخصیت ڈی واٹسن کے یہ مینیجر ہیں، وہ مزاح کیا کمال کا لکھتے ہیں. ان کی بھی کتاب آ چکی ہے. اس کے علاوہ کچھ اور نام ہیں جس میں اردو غزل کے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت موجودہ جو ایک بڑا نام ہے علیم قریشی کے بعد، اگر میں کہہ سکتا ہوں تو وہ ہے میرا پیارا طارق نعیم، جن کی کلیات بھی آ چکی ہے. اور اس کا ایک ایک شعر کمال کا، ایک ایک غزل کمال، کرافٹ مین بھی ہے. اور پھر اس کے تھاٹس، اس کے خیالات، سبحان اللہ. اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کرے، میرے بہت ہی عزیز دوست میجر راج سرحدی، خوبصورت انسان، خوبصورت شخصیت. اور ان کی بھی کتابیں ہیں، اور بہت اچھا شعر. اور یہ بڑے لوگوں کے ساتھ ان کا احسان دانش کے شاگرد ہیں، ان سے ان کے کسب فیض حاصل کیے انہوں نے. وہ تشریف لا رہے ہیں. حسن عباس رضا کو کون نہیں جانتا، میرا یار. وہ ہمیشہ میں مذاق کرتا ہوتا ہوں کہ اسلام آباد میں 2 ہی تو خوبصورت شاعر ہے، ایک حسن عباس رضا، تو آگے سے وہ کہتا ہے ہاں جی دوسرے تم. تو مجھے وہ اس لیے پسند ہے کہ از اے ویل ڈریسڈ پرسن. مجھے خود بھی آپ کو پتہ ہے ڈریسنگ کا شوق ہے، تو اس لیے حسن مجھے بہت اچھا بھی لگتا ہے. اچھا، پھر اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کرے، گروپ کیپٹن محمد منیر قاسم، ان کی بھی کتاب آ چکی ہے. بہت پیاری شخصیت ہیں، بہت دھیمے مزاج کے، بڑے پیارے انسان ہیں. اچھا، فوزیہ سر ملک جو ہیں ڈاکٹر، ہماری بہن، بہت اچھی شخصیت ہے ماشاء اللہ. ایک بلند قامت ویسے بھی ہیں، اور شخصیت بھی بلند قامت ہے. ان کا بھی فاطمہ جناح کی یونیورسٹی کی وہ وزٹنگ فیکلٹی بھی ہیں، بہت اچھا شعر کہتی ہیں. تو یہ سارے پیارے پیارے لوگ جو ہے نا، ان شاء اللہ تعالیٰ سنیں گے اور سنائیں گے ایک دوسرے کو. مزہ بھی آئے گا. اگر کوئی نام مجھ سے چوک جائے تو ہاں، ایک اور میرا بہت پیارا دوست، بہت جس کو کہتے ہیں نا کہ اچھا شعر کہنے والا، سعید دوشی. کمال کرتا ہے وہ بندہ، کمال کا کمال شعر کہتا ہے. ہیر لکھی انہوں نے پوری، کمال کی غزل کہتا ہے. مزہ آ جاتا ہے اس کو سنتے ہوئے، سواد آتا ہے. پھر سب سے اہم میرے سویٹ ہارٹ دوست کرنل ڈاکٹر ساجد رحیم، پشاور سے خصوصی طور پر تشریف لا رہے ہیں. اس کو سن کے مزہ آتا ہے مجھے، یقین کریں. ان کے شعر بھی میں ہمیشہ شیئر بھی کرتا ہوتا ہوں، جب میں ان کے کوئی شعر دیکھتا ہوں فیس بک پہ بھی تو میں شیئر کرتا ہوتا ہوں. تو یہ ایک بڑی اچھی رونق لگنے والی ہے جی. اور ہماری کوشش ہے کہ اس میں جو آج کل ایک وائرل ہیں سانگلہ ہل کے ہمارے دوست سنگر نظر عباس، جو بولیاں، پنجابی کی بولیاں، کیونکہ فرد پھر بھی بولیاں لکھتی ہیں، فخر نورین بھی لکھتی ہیں، میں بھی کبھی کبھار لکھتا ہوں. تو اس کے لیے، اس ایونٹ کے لیے محترمہ فرد فرق صاحبہ نے اسپیشلی فوج کے حوالے سے بولیاں لکھی، کیونکہ وہ خود ایک ورک جٹ ہیں، اور جس علاقے کی رہنے والی ہے، وہ لوگ فوج سے ویسے ہی بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. تو انہوں نے اس حوالے سے کچھ لکھی چیزیں، اور وہ ہمارا شہزادہ وہ گائے گا.
اور مزہ آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو دوستوں سے احباب سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ فاطمہ جناح یونیورسٹی میں ایک دن کے بعد. جیتے رہیے، سلامت رہیے، بہت شکریہ.